अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। वफाकी बजट आइंदा माली साल का आ चुका है और इस बजट में FBR की जानिब से जो टैक्सेस लगाए गए हैं नए, और ख़ास तौर पर तनख्वाहदार तबका जो कि बार बार ये मतालबा कर रहा था कि उनको टैक्स रिलीफ फ़राहम किया जाए, वो टैक्स रिलीफ हुकूमत ने कितना फ़राहम किया है और इसके साथ साथ कौन से ऐसे नए सेक्टर्स हैं जिनके ऊपर FBR ने टैक्सेस लगाए हैं, और आइंदा बजट के दौरान कौन कौन से ऐसे नॉन फाइलर्स हैं जिनके ऊपर हुकूमत ने नई पाबंदियां लगाई हैं, जुर्माने बढ़ाए गए हैं और सज़ाएं जो हैं वो सख्त से सख्त देने का फ़ैसला किया है। तो आज के व्लॉग में हम ये सारी तफसीलात आपके सामने रखते हैं। सबसे पहले आपको बताते हैं कि तनख्वाहदार तबके के ऊपर टैक्सों में क्या रद्दोबदल किया गया है और कितना रिलीफ मिला है। तो नाज़रीन, ऐसे तनख्वाहदार अफराद जिनकी माहाना तनख्वाह इस वक्त 50,000 रुपये है, उनके ऊपर किसी किस्म का कोई टैक्स लागू नहीं किया गया। ये पहले भी इसी तरह था टैक्स और इसको इसी तरह बरकरार रखा गया है। जिनकी तनख्वाह 1 लाख रुपए माहाना है और सालाना 12 लाख रुपए तक तनख्वाह है, पहले उनको 30,000 रुपये सालाना टैक्स अदा करना पड़ता था, अब उनको जो है टैक्स सिर्फ 6,000 सालाना अदा करना पड़ेगा। इसमें हुकूमत ने कमी की है और इस तरह इनको 24,000 रुपये सालाना फ़ायदा हो जाएगा। जिनकी तनख्वाह 2 लाख रुपये माहाना है, उनको अब जो है टैक्स जो है 68,000 रुपये सालाना अदा करना पड़ेगा। पहले इनको 1,62,000 रुपये सालाना टैक्स अदा करना पड़ेगा, तो इनको भी रिलीफ दिया गया है। जिनकी तनख्वाह 3 लाख रुपये माहाना है, उनको पहले 5,50,000 रुपये टैक्स अदा करना पड़ता था, अब उनको 4,66,000 रुपये का टैक्स अदा करना पड़ेगा, तो 84,000 रुपये का इनको फ़ायदा हो गया। इसी तरह 4 लाख जिनकी तनख्वाह है, 5 लाख, 6 लाख और 7 लाख रुपए माहाना जिनकी तनख्वाह है, उनको हुकूमत ने सालाना तकरीबन 84,000 रुपये का टैक्स रिलीफ फराहम किया है मुख्तलिफ स्लैब्स के अंदर। इसी तरह जिनकी तनख्वाह 9 लाख रुपये माहाना है, उनके ऊपर पहले हर साल 30 लाख और 45,000 रुपये का टैक्स अदा करना पड़ता था, अब उनको तकरीबन 26,64,090 रुपये का टैक्स अदा करना पड़ेगा, तो उनको 1,22,000 रुपये से ज़्यादा की बचत हो चुकी है। जिनकी तनख्वाह माहाना 10 लाख रुपये है, उनको हुकूमत ने सालाना 1,28,000 रुपये का टैक्स अदा करने का हुक्म दिया है। और पहले जो था इनके ऊपर टैक्स बहुत ज़्यादा था और उनको तकरीबन कोई 33,81,000 रुपये का सालाना टैक्स अदा करना पड़ता था। जो टैक्सों की स्लैब्स हैं उनको उसी तरह बरकरार रखा गया है। तनख्वाहदार तबके के लिए ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स जो है वो 35% की बुलंद तरीन सतह के ऊपर बरकरार है। अगरचे ये बार बार कहा जा रहा था कि हम इसको कम करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा जो टैक्सों की शरह है वो 20% तक होनी चाहिए थी, ये मतालबा किया गया था, लेकिन हुकूमत ने इस मतालबे को नहीं माना। अब नाज़रीन आते हैं जो कवानीन हुकूमत की जानिब से बनाए गए हैं और मुख्तलिफ सज़ाएँ और जुर्माने लगाने का फ़ैसला किया गया है, वो है नॉन फाइलर्स और इनएलिजिबल लोग, यानी कि नाअहल अफराद। सबसे पहले हम नॉन फाइलर्स की कैटेगरी की बात कर लेते हैं, क्योंकि हुकूमत ने इस बजट के अंदर नॉन फाइलर्स की जो कैटेगरी है उसको ख़त्म कर दिया है। अब नॉन फाइलर्स के ऊपर एक तो इजाफी विद होल्डिंग टैक्सेस भी लगाए गए हैं और उनके ऊपर पाबंदियां भी लगाई गई है, यानी कि वो बड़ी बड़ी गाड़ियां नहीं ख़रीद सकते, जायदाद ट्रांसफ़र नहीं करा सकते, जायदाद ख़रीद नहीं सकते, बैंक अकाउंट नहीं ख़रीद सकते, और अब उनको वेल्थ स्टेटमेंट भी अपने गोशवारों के साथ नथी करना होगी। वेल्थ स्टेटमेंट में अब उनको ये बताना होगा कि जो टैक्स गोशवारों के अंदर वो तफसीलात फराहम कर रहे हैं उनका ज़राए आमदन बताना होगा, यानी कि अब उनको अगर उन्होंने कोई कर्ज़ा लिया है, किसी से तोहफ़ा लिया है, या फिर उनको विरासत में कोई जायदाद मिली है, गाड़ी मिली है, सोना मिला है, या फिर कोई माल मवेशी मिला है, ज़री रकबा मिला है, कमर्शियल जायदाद मिली है, तो उसकी तफसीलात इस वेल्थ स्टेटमेंट के अंदर अब टैक्स फाइलर्स को जो है वो अपलोड करना होगी FBR के ऑनलाइन पोर्टल पर। इसी तरह जो कारोबारी अफराद हैं उनके ऊपर भी हुकूमत ने पाबंदियाँ लगाई हैं। सबसे पहले तो ये लाजमी करार दिया गया है कि कारोबार की रजिस्ट्रेशन हर सूरत में होगी, और अगर कोई शख्स कारोबार की रजिस्ट्रेशन नहीं करता तो फिर उसके कारोबार की जो जगह है उसको सील कर दिया जाएगा। वहाँ पर जो तमाम तर रिकॉर्ड है या वहाँ पर मशीनरी है वो भी जब्त कर ली जाएगी, और बैंक अकाउंट्स भी
فریز کر دیے جائیں گے۔ کاروبار صرف اور صرف رجسٹریشن کے ساتھ ہی ہو سکے گا، بغیر اگر کوئی کسی نے رجسٹریشن نہیں کرائی تو ان کے اوپر اس طرح کے جرمانے اور سزائیں حکومت نے، ایف بی آر نے آئندہ مالی سال کے دوران تجویز کیے ہیں۔ سیلز ٹیکس فراڈ کے تحت حکومت نے بہت سخت سزائیں آئندہ مالی سال کے دوران دینے کا فیصلہ کیا ہے کہ اگر کوئی بھی شخص سیلز ٹیکس فراڈ میں ملوث ہے تو اس کے اوپر کم از کم 1 کروڑ روپے کا جرمانہ لگایا جائے گا اور 10 سال کی قید کی سزا بھی سنائی جائے گی، اور یہ دونوں سزاؤں کا اطلاق بھی ہو سکتا ہے۔ اس قانون کے تحت ایف بی آر کے افسران کو بہت زیادہ اختیارات دیے گئے ہیں۔ ایک 17 گریڈ کے جو اسسٹنٹ کمشنر ہیں ان کو یہ اختیار ہے کہ وہ ڈیورنگ انویسٹیگیشن، تفتیش کے دوران ان کاروباری افراد کو جا کے گرفتار کر سکتے ہیں اگر ان کو یہ شک ہوتا ہے کہ یہاں پر ٹیکس فراڈ ہو رہا ہے، اور جو ملزمان ہیں وہ دوران تفتیش تعاون نہیں کر رہے، یا پھر ان کے فرار ہونے کا خدشہ ہے، یا پھر اپنے وہ بینک اکاؤنٹ سے پیسے نکال لیتے ہیں، تو اس طرح یہ ساری کارروائیاں روکنے کے لیے ایف بی آر کے افسران کو ٹیکس فراڈ میں ملوث افراد کو گرفتار کرنے کا اختیار دے دیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر کوئی شخص ٹیکس فراڈ میں ملوث افراد کی معاونت کرتا ہے تو اس کے اوپر بھی اسی طرح کی سزائیں جو ہیں وہ لاگو کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ 1 کروڑ روپے تک کی ان کو جرمانہ ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو 10 سال کی قید ہے وہ بھی ان افراد کے اوپر لاگو کر دی جائے گی۔ اب جو اہلیت اور نااہلیت کا قانون تھا ناظرین، یہ ایف بی آر 1 سال سے کوشش کر رہا تھا کہ اس کو ہم کسی طرح منظور کرا لیں، لیکن پارلیمنٹ نے اس کی منظوری نہیں دی تھی، اور جو بزنس کمیونٹی ہے وہ بھی بہت زیادہ احتجاج کر رہی تھی کہ ہم اس قانون کو نہیں مانتے۔ لیکن اب ایف بی آر نے اس کو فائنانس بل کا حصہ بنا دیا ہے کہ اگر کوئی ٹیکس فائلر ہے تو پہلے اس کو اپنی مالی حیثیت ثابت کرنا ہوگی، یعنی کہ اگر ایک بندہ ٹیکس ریٹرن فائل کر رہا ہے اور وہ یہ بتاتا ہے کہ میرے پاس 1 کروڑ روپیہ اس 1 سال کے دوران میری مالی حیثیت 1 کروڑ روپے کی تھی، لیکن میں 2 کروڑ روپے کے اثاثے خریدنا چاہتا ہوں، تو پھر اس کو جو 1 کروڑ روپے اضافی ہے اس کی پہلے اہلیت ثابت کرنا ہوگی، یعنی کہ اس کو ذرائع آمدن بتانا ہوگی کہ یہ 1 کروڑ روپیہ اس نے کہاں سے حاصل کیا ہے، تو تب ہی جا کر اس کی اہلیت جو ہے وہ ثابت ہو سکے گی، اور وہ مختلف قسم کی کاروباری سرگرمیاں بھی کر سکے گا اور پراپرٹیز بھی خرید سکے گا۔ لیکن اگر وہ نااہل ہے، اس کے پاس اس کو 1 کروڑ روپے اضافی کا کوئی ثبوت نہیں ہے، تو پھر اس کے جو بینک اکاؤنٹس ہیں وہ ان کو فریز کر دیا جائے گا۔ کرنٹ اکاؤنٹ اور سیونگ اکاؤنٹ وہ کھولنے کی اجازت نہیں ہوگی، صرف اور صرف آسان اکاؤنٹ جس کی جو حد ہے وہ 5 لاکھ روپے سالانہ تک ہے، وہ اس کو آپریٹ کرنے کی اجازت ہوگی۔ جو نااہل افراد ہوں گے ان کو گاڑی ٹرانسفر کرانے کی اجازت نہیں ہوگی، پراپرٹی ٹرانسفر کرانے کی اجازت نہیں ہوگی، اور جو بڑا بڑا کاروباری لین دین کرتے ہیں ان کے اوپر بھی پابندی ہوگی۔ اسی طرح سٹاک ایکسچینج کے اندر اگر وہ کسی قسم کی کوئی سرمایہ کاری کرتے ہیں تو وہ بھی کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ البتہ کچھ جگہ پر جو ہے ایف بی آر نے رعایت دی ہے، چھوٹ دی ہے کہ اگر جو چھوٹے چھوٹے کاروباری افراد ہیں یا پھر ایک عام شخص ہے اس کے اوپر ان پابندیوں کا اطلاق نہیں ہوگا، یعنی کہ اگر کوئی موٹر سائیکل خریدنا چاہتا ہے، رکشہ خریدنا چاہتا ہے، پک اپ خریدنا چاہتا ہے، ایک بس خریدنا چاہتا ہے، یا پھر ٹرک اور ٹریکٹر خریدنا چاہتا ہے کاروباری سرگرمیوں کے لیے، تو پھر اس کے اوپر اس کو اپنی اہلیت ثابت نہیں کرنا ہوگی، اس کو ذرائع آمدن نہیں بتانا ہوگے۔ تو یہ وہ 3-4 ایسے شعبے ہیں جو کہ ایف بی آر ایسا محسوس ہوتا ہے کہ آئندہ مالی سال کے دوران اپنی انفورسمنٹ کے ذریعے ٹیکسوں کا دائرہ کار بڑھانے کی کوشش کر رہا ہے۔ اب سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ایف بی آر کے پاس اتنی صلاحیت ہے کہ وہ ان تمام تر قوانین کے اوپر عمل درآمد کرا سکے گا، اور ایف بی آر کے افسران بغیر کسی ملی بھگت کے، بغیر رشوت لیے ہوئے ہراسمنٹ نہیں کریں گے۔ آج کے لیے اتنا، اس ویڈیو کو آپ کمنٹ سیکشن میں جا کر لائک کر سکتے ہیں اور اپنے رائے کا بھی اظہار کر سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔